बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्शन 2024 अपने इख्तिताम पे पहुंचा, लेकिन इलेक्शन 2024 से 2 साल पहले और इलेक्शन 2024 से 4 दिन बाद मुसलसल एक प्रोपेगेंडा पीटीआई की तरफ से ये किया गया कि पूरा पाकिस्तान बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ से राज़ी है और तकरीबन 85% से ज़ायद पाकिस्तान का वोटर तहरीक इंसाफ के साथ खड़ा है और बानी चेयरमैन के उस एजेंडे के ऊपर, उस पॉलिसी के ऊपर जनाब खड़ा हुआ है। लेकिन जो हालात और वाक़यात हैं, जो फैक्ट एंड फिगर्स हैं, वो बड़े मुख्तलिफ हैं। मैं आपके सामने इलेक्शन 2024 के हवाले से एक इंतहाई न्यूट्रल NGO फाफिन फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क, ये एक NGO है बिल्कुल आज़ाद, उसका कोई PTI से, नून लीग से, पीपल्स पार्टी से या IPP से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसने अपनी इब्तदाई रिपोर्ट पेश की इलेक्शन 2024 के हवाले से, तो आप हैरान हो जाएंगे उसके फैक्ट एंड फिगर सुन के। उन्होंने जो इब्तदाई फैक्ट एंड फिगर दिए, उसके मुताबिक 17 मिलियन वोट PTI को पड़ा है इस दफ़ा। और ये एक हकीकत है कि पिछले इलेक्शन 2018 से 8 लाख कम वोट PTI को पड़ा है। ये फाफिन की रिपोर्ट है। फिर इसके मुताबिक PTI के मुखालिफ जितनी जमातें हैं उनको 40.5 मिलियन वोट पड़ा है, जो PTI के मुकाबले में 250% ज़्यादा है PTI से, 250%। फिर उसके बाद PTI ने 93 सीटें इस बार ली हैं। पिछली दफ़ा 117 के राउंड अबाउट सीटें 2018 में उन्होंने जीती थी। तकरीबन 20 से 23 सीटें उन्होंने कम जीती। पिछली दफ़ा नून लीग ने जो सीटें जीती थी उससे 9 सीटें ज़्यादा, 74 सीटें नून लीग ने जीती। पीपल्स पार्टी ने पिछले 2018 के इलेक्शन की निस्बत 11 सीटें ज़्यादा जीती। अब ये वो हक़ाइक़ है जो एग्जैक्ट, करेक्ट, ऑप्टिमल, एप्रोप्रिएट पे आपके सामने रख रहा हूँ। इस पर कोई डालडा नहीं है, कोई अपनी तरफ से मिलावट नहीं है, कोई झूठ फेक न्यूज़ नहीं है, क्योंकि मेरे टीवी चैनल, मेरे चैनल से, मेरे यूट्यूब चैनल से या मेरे सोशल मीडिया पोस्ट से कोई झूठ कम अज़ कम बयान नहीं किया जाएगा इंशाल्लाह। ये मैंने बिल्कुल आपको एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क, जो एक न्यूट्रल NGO है, उसकी चंद हक़ाइक़ आपके सामने रखे हैं। अब आप ये बताएं कि इन हक़ाइक़ की रोशनी में कोई कह सकता है कि पूरे का पूरा पाकिस्तान वो PTI के साथ खड़ा है, पूरे का पूरा पाकिस्तान वो PTI के मौक़िफ़ और बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ के साथ खड़ा है। लेकिन आप इन तमाम हक़ाइक़ की रोशनी में आप देखें कि PTI का पॉइंट ऑफ व्यू और PTI का रवैया कहाँ पे खड़ा है। उनका रवैया ये है कि ना हमने चलना है, ना हमने चलने देना है, ना हमने इज्जत करनी है, ना हमने इज्जत करवानी है, सोशल मीडिया से लेके प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स तक। और अभी भी फेक किस्म की झूठी खबरों को इतना फैलाया जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की सोसाइटी, पाकिस्तान की इकॉनमी और माशरत का बेड़ा गर्क किया हुआ है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहूँगा, जो बड़ी अलार्मिंग है, PTI को बाहर बैठे वो कार्टून, वो गद्दार किस्म के यूट्यूबर, वो गद्दार किस्म के सहाफ़ी, वो गद्दार किस्म के कुछ एलिमेंट्स जो वो रास्ता दे रहे हैं, और साथ ही उनकी सोशल मीडिया के जो क़यादत सारी बाहर बैठी है, वो पाकिस्तान के इन मासूम PTI के कारकुनान और वोटर्स को अब उन्होंने एक नया रास्ता देना शुरू किया है कि हम KPK को नौज़ बिल्ला माज़ल्ला, अल्लाह ना करे, हम ढाका बनाएंगे और 1971 वाला सीन दोहराएंगे। ये वो कहते हैं ना, बिल्ली थैले से बाहर आना, ये बिल्ली थैले से बाहर आना शुरू हो गई है। सारे पाकिस्तान की आवाम ये देख रही है। और जो इलेक्शन वाले दिन को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करके ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ प्लस के तहत जो करोड़ों अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया पे हुई, उसके असरात भी अब पूरी पाकिस्तानी कौम को
ملنا شروع ہو گئے ہیں کہ کس کس انداز سے وہ نام نہاد غلیظ قسم کے وہ سینئر اینکرز جو بنے بیٹھتے ہیں، انہوں نے جھوٹی انفارمیشن، جھوٹے فارم 45، جھوٹے نتائج، جھوٹے دعوے، جھوٹی معلومات وہ جناب میڈیا میں نکال کے عوام کے ذہنوں کو اور پاکستان کی سوسائٹی کو اور معاشرت کو جس طریقے سے زہر آلودہ کیا. اب سوشل میڈیا پہ ہی اب جناب وہ سارے پروفز جو ہے وہ آنا شروع ہو گئے ہیں کہ فلاں اینکر، فلاں تجزیہ نگار نے یہ بات کہی، اس کے مقابلے میں دیکھیں جناب یہ بات ثابت ہو رہی ہے. فلاں نے یہ دعویٰ کیا، اس کے مقابلے میں دیکھیں جی یہ 100% چیز بالکل الٹ ہے. فلاں نے یہ فارم 45 پیش کیا، جناب وہ تو فارم 45 کے اوپر تو نہ کسی کے سائن ہے نہ کسی کا انگوٹھا ہے، یہ تو ٹوٹلی جعلی ہے. جعلی فارم 45 کی بنیاد پہ، جعلی خبروں کی بنیاد پہ، جعلی پوسٹوں کی بنیاد پہ پاکستان کے اندر جو 2 سال سے ایک دجالی قسم کا ماحول اور پاکستان کی سوورنٹی کے خلاف اور پاکستان کے ریاستی اداروں کے خلاف جو ماحول بنایا ہوا ہے وہ پچھلے 4 دن سے بھی اپنے عروج پہ ہے. لیکن حقائق میں نے آپ کو فافن کی جو ہے وہ ایک رپورٹ کی کچھ ابھی جناب معلومات میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. وقت کے آنے کے ساتھ جب آپ کو مزید فیکٹس اینڈ فگرز ملیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کے اندر کتنے % لوگ بانی چیئرمین تحریک انصاف کے موقف کو تسلیم کرتے ہیں اور کتنے نہیں کرتے. پاکستان کی عوام اکثریت کے ساتھ اس موقف کے قائم ہے کہ پاکستان کو اس وقت پرامن پاکستان چاہیے، پاکستان کو اس وقت مستحکم پاکستان چاہیے. پاکستان نے اس سال IMF کے ساتھ معاہدے سے لے کے جو اپنے قرضوں کی پے بیک کرنی ہے، جو قرضے واپس کرنے ہیں، وہ ایک ایسا سویر معاملہ ہے کہ جو پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے لے کے پاکستان کی اکنامیکل تباہی و بربادی بہت سی چیزوں میں پاکستان کو انوالو کر سکتا ہے. اس وجہ سے پاکستان کے اندر اب ایک پرامن ماحول چاہیے تاکہ لوگوں کو مہنگائی کے چنگل سے نجات ملے، لوگوں کو روزگار ملے، لوگوں کے گھروں میں چولہے جلیں، لوگوں کے گھروں میں سکھ اور چین آئے، لوگوں کی بچیوں کی شادیاں ہوں، لوگوں کے بچے آوارہ پھر رہے ہیں گلی محلوں میں، ان کے لیے کوئی روزگار کا ماحول بنے. یہ ساری چیزیں اس وقت تک پاسبل نہیں ہوں گی جب تک پاکستان کے اندر ایک پرامن پرسکون قسم کا سیاسی اور معاشرتی ماحول نہیں ہوگا. اور اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ سوشل میڈیا کے ذریعے سے، الیکٹرانک میڈیا اور خصوصاً سوشل میڈیا کے ذریعے سے یہ جھوٹے پروپیگنڈے، یہ دجالی پروپیگنڈے ہیں کہ جو اس کے راستے کی رکاوٹ ہے. پاکستانیوں کو اپنا دل اور اپنا دماغ اب کھول لینا چاہیے. وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت سی چیزیں پتہ چل جائیں گی. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.